दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। हमारी कहानी सुनने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही कहानी जब भी हम अपने यूट्यूब चैनल पे अपलोड करें तो आपको बर वक्त मिलती रहे। शुक्रिया। गुज़रे ज़माने की बात है। उस वक्त मैं एक छोटे से गांव हुमायूं नगर में रहता था। मेरे साथ मेरे माँ और मेरे बाप रहते थे। इतना ज़माना गुज़रने के बाद भी मेरे माँ बाप वही पुराने ख़यालात के थे। वो कहा करते थे बेटा शाम के वक्त बाहर मत जाया करो, पर मैं उनकी बात नहीं मानता था। एक रोज़ मैं अपने दोस्तों के साथ मस्ती करने की गर्ज से बाहर निकला तो मुझे याद आया सरफराज तो मेरे साथ है ही नहीं। मैंने सारे दोस्तों को कहा रुको ज़रा मैं सरफराज को घर से बुला कर ले आऊँ। इतना कह के मैं चल दिया और चहलकदमी करते हुए सरफराज के घर जा पहुँचा। मैंने आवाज़ दी। थोड़ी देर बाद सरफराज घर से बाहर आया। उसने आते ही कहा सलमान आज कहाँ की जल्दी है। मैंने कहा चल आज गांव से बाहर चलते हैं। उसने कहा ठीक है चलो। हम साथ होकर चलने लगे। निस्फ घंटा गुजरने की गरज से मेरे सारे दोस्त हमें छोड़कर जा चुके थे। मैंने सरफराज से कहा अभी सभी दोस्तों को मैं यहीं छोड़कर गया था, पता नहीं कहाँ चले गए। सरफराज ने कहा कोई बात नहीं, मैं तो हूँ, चलो हम ही दोनों चलते हैं। हम दोनों ने एक सिमत कच्ची सड़क पर जंगल की तरफ जाने लगे, लेकिन जंगल के बीचों बीच पहुंचकर हम दोनों ने जो देखा उसकी कभी तवक्को भी नहीं कर सकते थे। वहाँ एक बोसीदा सी खंडरनुमा हवेली थी। वहाँ हम पहले ना जाने कितनी बार आ चुके थे, लेकिन वहाँ कोई हवेली नहीं थी। आज हमारे साथ पता नहीं क्या माजरा पेश आने वाला था। सरफराज मेरा मुंह तकने लगा और मैं उसका। हम दोनों के बीच काफ़ी देर तक खामोशी रही। फिर मैंने कहा सरफराज क्या हमें अंदर जाना चाहिए या नहीं। उसने कहा पागल हो गया है क्या जो अंदर जाने की बात कर रहा है। चल यहीं से वापस अपने घर चलते हैं, वैसे भी काफ़ी देर निकले हो गई है हमें घर से। पर मैंने उसकी बात नहीं मानी और हवेली के दरवाजे के पास जा पहुंचा। दरवाजे पर आते ही मेरी हैरत की इंतहा ना रही। जो हवेली दूर से देखने में खंडरनुमा दिखाई दे रही थी, अब पास से देखा तो मालूम हुआ रौनक क्या होती है। जैसे ही मैंने अंदर जाने के लिए कदम बढ़ाया, मुझे सरफराज ने पीछे से खींचते हुए कहा सलमान एक बार और सोच ले, कहीं ऐसा ना हो ज़िंदगी भर पछताना पड़े। उसकी ये बात सुनकर मैं एक बार सोचने पर मजबूर हो गया। अब कहीं ना कहीं उसकी बात भी मुझे दुरुस्त मालूम हो रही थी और मैं अंदर जाने से गुरेज करने लगा और वहाँ से जाने ही वाला था, तभी एक आवाज़ आई अंदर आ जाओ। मैंने चौंक के पीछे देखा। हवेली के अंदर मुझे एक मिसवानी साया नज़र आया। पल भर में वो एक कमरे के अंदर चला गया। मैंने सोचा यहाँ कोई ना कोई रिहायश पजीर ज़रूर है और मैंने अंदर कदम रख दिया। अंदर कदम रखते ही मैं ठिठक कर रुक गया। मैंने देखा सरफराज मेरे साथ नहीं है, पर उसकी परवाह किए बगैर मैं अंदर जाने लगा। मैं चलते हुए एक कमरे में पहुंच गया। वहाँ एकदम चारों तरफ अंधेरा फैला हुआ था। मैंने अपनी जेब से माचिस निकाली और तीली जलाई। कमरे में अंधेरा इस कदर था कि दिन में रात मालूम हो रही थी। जैसे ही मेरी समा से नूर की शुआएं फूटी, मेरी नज़र एक छोटे से दरवाजे पर पड़ी। मैंने आगे बढ़कर उस दरवाजे को खोलने की कोशिश की, लेकिन इतनी सख्ती से वो दरवाज़ा बंद किया गया था जैसे उसमें कोई ख़जाना सबकी नज़रों से छुपा कर रखा हो। चुनांचे मैं ज़ोर आजमाइश करता रहा, लेकिन दरवाज़ा नहीं खुला। इसी असना में काफ़ी देर हो गई। फिर मेरे पीछे से एक आवाज़ आई मैं खोल दूँ दरवाज़ा। मैंने आवाज़ सुनकर पीछे देखा। वो एक 15-16 साल की एक निहायत हसीन और जमील महरू महजबीन, एक दोशीज़ा सुर्ख रंग का लिबास ज़ेब तन किए हुए थी। मैंने उसे देख के पूछा तुम कौन हो, यहाँ क्या कर रही हो। वो बोली आओ बाहर चलकर बात करते हैं। मैं उसके पीछे ऐसे चल दिया जैसे मैं कोई उसका ख़रीदा हुआ गुलाम हूँ।
باہر آتے ہی اس نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور اپنے پاس بٹھا کر بولی، تمہارا نام کیا ہے؟ میں نے کہا سلمان۔ پھر میں نے کہا تمہارا نام کیا ہے؟ اس نے کہا وقت آنے پر تمہیں میرا نام بھی پتہ چل جائے گا۔ ابھی اس نے اتنا کہا ہی تھا کہ میری نظر میرے ہاتھ پہ بندھی گھڑی پہ پڑی۔ شام کے 6 بج چکے تھے۔ پھر میں نے اس ماہپارہ سے کہا، اچھا اب میں اپنے گھر چلتا ہوں۔ وہ بولی پھر کب ملو گے؟ میں نے کچھ سوچ کر کہا، ہم کل اسی وقت ملیں گے۔ میں نے یہ وعدہ اس ستمگر سے کر لیا۔ یہ سن کر اس نے مجھ سے خدا حافظ کہا۔ میں نے مسکراتے ہوئے جواب دیا خدا حافظ اور گھر کی طرف چل دیا۔ جاتے وقت جب میں نے پیچھے دیکھا تو میری حیرت کی انتہا نہ رہی، کیونکہ میری توقع کے مطابق اب وہاں کوئی بھی حویلی کا نام و نشان بھی نہیں تھا۔ میں جب گھر آیا تو میری امی نے کہا، بیٹا اتنی دیر کہاں لگا دی؟ میں نے کہا کہیں نہیں امی، بس چہل قدمی کرتے ہوئے آج میں جنگل کی ایک حویلی کے قریب جا رکا۔ حویلی کا نام سن کے میری امی ایک دم حیرت بھری نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگیں۔ میں نے کہا کیا بات ہے، آپ مجھے ایسے کیوں دیکھ رہی ہو؟ وہ بولی، بیٹا تو کس حویلی کی بات کر رہا ہے؟ اس ہمایوں نگر میں تو کسی حویلی کا نام و نشان تک نہیں ہے۔ کہیں تجھے اس جنزادی نے تو اپنے قابو میں نہیں کر لیا؟ میں نے حیرت بھری نظروں سے امی کی طرف دیکھا۔ امی آپ کیسی بات کر رہی ہو؟ وہاں ایک حویلی ہے اور جب میں اس حویلی کے اندر گیا تو وہاں ایک خاتون رہائش پذیر تھیں اور اس سے میں بات کر کے آ رہا ہوں۔ یہ بات سن کر میری امی پر جیسے سکتہ طاری ہو گیا اور بولی، بیٹا وہ ایک مکروہ جنزادی ہے جو لوگوں کو فریب میں پھانس کر ان کی جان لے لیتی ہے۔ اب کبھی اس طرف بھول کر بھی مت جانا۔ میں نے اقرار میں سر ہلا دیا لیکن زبان سے کچھ نہیں کہا۔ پھر اسی دن مجھے بخار آ گیا اور کئی روز تک بستر سے لگا رہا۔ جب میری طبیعت میں سدھار آیا تو میں گھومنے کے لیے باہر نکل گیا۔ مجھے ابھی تک وہ دن یاد تھے۔ میں نے غور و فکر کرنے کے بعد ایک بزرگ کی خدمت میں جانے کی ٹھان لی۔ وہ سید کفایت اللہ تھے۔ جب میں نے حاضری دی وہ مجھے دیکھتے ہی بولے، آخر تجھے بھی اس جنزادی نے اپنے چنگل میں پھنسا ہی لیا۔ یہ بات سن کر میری سمجھ میں آ گئی حقیقت میں کوئی بدروح ہے۔ میں نے ان سید صاحب سے اس کے متعلق معلوم کیا۔ سید صاحب نے جو باتیں مجھے بتائیں میں غور سے سنتا رہا۔ پھر میں نے دریافت کیا، سید صاحب کیا اس سے بچنے کی کوئی تدبیر نہیں ہے؟ سید صاحب نے کہا، ہاں ایک تدبیر ہے لیکن وہ اتنی مشکل ہے، ہر انسان کی بس کی بات نہیں ہے کہ وہ اس کا مقابلہ کر سکے۔ میں نے کہا آپ مجھے بتائیں، میں انشاءاللہ اس کا مقابلہ کروں گا۔ سید صاحب نے میرے چہرے کی طرف دیکھتے رہے اور بولے، ہاں تو اس کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ میں تجھے ایک وظیفہ بتا دیتا ہوں، اس سے یہ فائدہ ہوگا، تیرے اوپر کوئی بھی جادو اثر نہیں کرے گا، چاہے وہ کتنا ہی خطرناک کیوں نہ ہو۔ یہ وظیفہ اس کے مقابلے سے پہلے 3 بار پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لینا، انشاءاللہ ہر آفت سے محفوظ رہے گا۔ لیکن تیرے جاتے ہی اسے تیرے ارادے کا پتہ چل جائے گا۔ تمہیں احتیاط سے کام کرنا ہوگا۔ سید صاحب نے مجھے وہ وظیفہ بتا کر کہا، اب جاؤ آگے جیسی خدا کی مرضی۔ میں وہاں سے چلا گیا اور اس جنگل کی طرف رخ کر لیا۔ جب میں اس جگہ پہنچا مجھے وہاں کوئی حویلی نما عمارت نہیں دکھی۔ میں کچھ دیر تک وہاں رکا اور واپس ہونے کے لیے پلٹا ہی تھا، اچانک میرے سامنے وہ عمارت ظاہر ہو گئی۔ میں نے سید صاحب کے قول کے مطابق اپنے اوپر وظیفہ پڑھ کر دم کر لی اور آگے قدم بڑھانے لگا۔ ابھی 2-4 قدم آگے بڑھائے ہی تھے، ایک خوفناک آواز آئی جو ایک عمارت کے دروازے کے پاس پڑے پتھر سے آ رہی تھی۔ میں نے دیکھا وہ پتھر اپنی جگہ سے ہلنے لگا۔ دوستو اگر آپ کو ہماری کہانی اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ہمیں اپنی رائے ضرور دیں۔ شکریہ۔ دوستو یہ کہانی ابھی جاری ہے، آگے کی کہانی اگلی قسط میں سماعت کرنا۔